अस्सलाम वालेकुम। तहक़ीक़ पर मबनी ये एक मॉक टेस्ट वीडियो है। इससे कबल ड्रामा, दास्तान, अफ़साना, नावल और तनक़ीद पर मॉक टेस्ट वीडियो बन चुका है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अब हजरात से गुजारिश है कि उन वीडियोस को भी देखें। आइए अब इस वीडियो का सबसे पहला सवाल को देखते हैं। सवाल नंबर 1, तहक़ीक़ किसी अम्र को उसकी असली शक्ल में देखने की कोशिश है। यह किसका कौल है? मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ौर, क़ाज़ी अब्दुल वदूद, ज्ञानचंद जैन या फिर मौलवी अब्दुल हक? सही जवाब है क़ाज़ी अब्दुल वदूद। क़ाज़ी अब्दुल वदूद को उर्दू तहक़ीक़ का मुअल्लिम सानी कहा जाता है। उनकी पैदाइश 1896 ईस्वी में बिहार में और उनकी वफ़ात 1984 ईस्वी में पटना में हुई थी। अगला सवाल है, उर्दू की नसरी दास्तानें किसकी तसनीफ़ है? गोपीचंद नारंग, जमील जालवी, ज्ञानचंद जैन या मौलवी अब्दुल हक? सही जवाब है ज्ञानचंद जैन। उर्दू की नसरी दास्तानें ज्ञानचंद जैन की तसनीफ़ है। उर्दू की नसरी दास्तानें ज्ञानचंद जैन का तहक़ीक़ी मक़ाला है, जिसकी सने अशात 1954 है। यानी ज्ञानचंद जैन ने PhD की डिग्री हासिल करने में जिस मकाले को लिखे थे, उस मकाले का नाम है उर्दू की नसरी दास्तानें, जिसकी सने अशात 1954 है। अगला सवाल है, सने वलादत के एतबार से इनमें से कौन सा ज़िमरा दुरुस्त है? मौलवी अब्दुल हक, जमील जालवी, इम्तियाज़ अली अर्शी, मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ौर। मौलवी अब्दुल हक, क़ाज़ी अब्दुल वदूद, इम्तियाज़ अली अर्शी, मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ौर। क़ाज़ी अब्दुल वदूद, इम्तियाज़ अली अर्शी, मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ौर, मौलवी अब्दुल हक, या जमील जालवी, क़ाज़ी अब्दुल वदूद, इम्तियाज़ अली अर्शी, मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ौर। इसका सही जवाब होगा नंबर 2, मौलवी अब्दुल हक, क़ाज़ी अब्दुल वदूद, इम्तियाज़ अली अर्शी, मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ौर। मौलवी अब्दुल हक, क़ाज़ी अब्दुल वदूद, इम्तियाज़ अली अर्शी और मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ौर की सने वलादत बिलतरतीब 1870, 1898, 1904 और 1905 है। अगला सवाल है, बाबाए उर्दू मौलवी अब्दुल हक की इनमें से कौन सी तसनीफ़ नहीं है? मरहूम दहली कॉलेज, उर्दू की इब्तदाई नस्व नमा में सूफिया कलाम का हिस्सा, मराठी ज़बान पर फ़ारसी असर या तारीख़ मुहम्मदी? सही जवाब होगा तारीख़ मुहम्मदी। तारीख़ मुहम्मदी इम्तियाज़ अली अर्शी की किताब है। अगला सवाल है, उर्दू इमला के खालिक कौन है? रशीद हसन ख़ान, जमील जालवी, ज्ञानचंद जैन या मौलवी अब्दुल हक? सही जवाब है रशीद हसन ख़ान। उर्दू इमला रशीद हसन ख़ान की तसनीफ़ है, जिसकी सने अशात 1972 है। रशीद हसन ख़ान को इब्तदाए तदवीन भी कहा जाता है, जिसकी पैदाइश 1925 ईस्वी में शाहजहाँपुर में हुई और उनका इंतकाल 2006 ईस्वी में शाहजहाँपुर में ही हुआ था।
اگلا سوال ہے محی الدین قادری زور کی تخلیق 3 شاعر کے مطابق ان میں سے کون سا زمرہ درست ہے؟ یعنی کہ محی الدین قادری زور کی کتاب 3 شاعر میں کس 3 شعراء کا ذکر کیا گیا ہے؟ نمبر 1 میر غالب ذوق، نمبر 2 میر انیس دبیر، نمبر 3 انیس غالب ذوق، نمبر 4 میر انیس ہورس اسمتھ۔ صحیح جواب ہے میر انیس ہورس اسمتھ۔ اگلا سوال ہے محی الدین قادری زور نے کس یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی تھی؟ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، لندن یونیورسٹی، لاہور یونیورسٹی یا پیرس یونیورسٹی؟ صحیح جواب ہے لندن یونیورسٹی۔ صحیح جواب ہے لندن یونیورسٹی۔ محی الدین قادری زور نے لندن یونیورسٹی سے اردو زبان کا آغاز و ارتقاء کے موضوع پر 2 سال کے اندر اپنا مقالہ مکمل کر کے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی تھی۔ یعنی پی ایچ ڈی لندن یونیورسٹی سے محی الدین قادری زور نے کی تھی، اور جن کے پی ایچ ڈی کا مقالے کا نام تھا اردو زبان کا آغاز و ارتقاء۔ شاد کو جھوٹوں کا بادشاہ ان میں سے کس محقق نے کہا تھا؟ مولوی عبدالحق، جمیل جالوی، محی الدین قادری زور یا قاضی عبدالودود؟ جواب قاضی عبدالودود۔ اردو تحقیق کا معلم ثانی قاضی عبدالودود نے شاد کی خود نوشت کا جائزہ لیتے ہوئے شاد کو جھوٹوں کا بادشاہ کہا ہے۔ تحقیق دراصل تلاش و جستجو کے ذریعے حقائق معلوم کرنے اور اس کی تصدیق کرنے کا نام ہے۔ یہ کس کا قول ہے؟ جمیل جالوی، قاضی عبدالودود، گیان چند جین یا مولوی عبدالحق؟ جواب جمیل جالوی۔ مکاتیب غالب رانی کیتکی کی کہانی، سلک گوہر، باغ و بہار کے مرتب ان میں سے کون ہے؟ امتیاز علی عرشی، رشید حسن خان، مولوی عبدالحق یا قاضی عبدالودود؟ جواب امتیاز علی عرشی۔ اردو شہ پارے کس کی تصنیف ہے؟ محی الدین قادری زور، قاضی عبدالودود، گیان چند یا مولوی عبدالحق؟ محی الدین قادری زور۔ اردو شہ پارے محی الدین قادری زور کی تصنیف ہے۔ یہ کتاب 1929 عیسوی میں لکھی گئی۔ یہ کتاب اردو ادب کے آغاز سے ولی دکنی کے زمانے تک نثر و نظم کا انتخاب ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید معلوم ہو تو اسے شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھنے کے لیے شکریہ۔ خدا حافظ۔